बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप तमामी हज़रात बख़ैर होंगे। नाज़रीन किराम, आज का हमारा टॉपिक है कि अपने ज़हन में जो हमारे ज़हन में कभी कभी गंदे ख़यालात आते हैं, उनसे हम अपने आप को कैसे बचा कर रखें, अपने ज़हन को साफ़ व शफ़ाफ़ कैसे रखें, बेहतर कैसे रखें, क्लीन कैसे रखें। तो इसके 2-3 स्टेप्स हैं, उसे अगर हम फॉलो करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला हमारा ज़हन बिल्कुल साफ़ व शफ़ाफ़ रहेगा, अच्छा रहेगा। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप मसरूफ़ रहें। अब जितना ज़्यादा अपने आप को खाली रखेंगे, अब मसरूफ़ रहने का लोग ये माना निकाल लेते हैं कि लोगों के साथ जाकर बैठे रहे, चौक चौराहे पर बैठे रहे, तो इससे तो और आपका ज़हन गंदे ख़यालात से भरेगा। फिर जब भी आप 10 मिनट के लिए भी अकेले रहोगे तो वो सारी बातें चलने लगेगी, फिर से जो है ना वो फिर से दोबारा जो है चलने लगेगी जो आप वहाँ बात करके आए थे। तो मसरूफ़ रहने का मतलब ये नहीं है कि आप कहीं भी जाकर लोगों के साथ लगे रहें। मसरूफ़ रहने का मतलब ये है कि अच्छी चीज़ों में अपना टाइम स्पेंड करें। आप किताबें पढ़ते रहें, आप इबादत करते रहें, आप अच्छे लोगों के साथ अपना वक्त गुजारें। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट स्टेप वही है हमारा। तो मसरूफ़ रहें, जितना आप मसरूफ़ रहोगे आपके पास वक्त ही नहीं मिलेगा। सोचता कौन है, ख़याल किसके दिल में आते हैं? जो अकेला बैठा है, तन्हाई में बैठा है, कुछ काम नहीं है। तो आप मसरूफ़ रहें। या तो आप अगर मोबाइल चलाते हैं तो गलत डायरेक्शन में मत जाए। आप तकरीर सुनने लगे, आप नात सुनने लगे, आप तिलावत सुनने लगे, आप अच्छी अच्छी चीज़, अगर आप स्टूडेंट हैं अपने फ्यूचर के लिए पढ़ाई करने लगे, आप नोट्स तैयार करने लगे, आप जो है रिवाइज़ करने लगे, यानी अपने आप को मसरूफ़ रखें, इतना मसरूफ़ रखें कि आपको सोचने का वक्त ही ना मिले कि क्या है, ये है, वो है, दुनिया क्या है, जहान क्या है। आप अपने आप को मसरूफ़ रखें। तो सबसे पहला फार्मूला क्या है कि अपने दिमाग को गंदे ख़यालात से पाक रखना है, तो अपने आप को मसरूफ़ रखना है। चाहे आप किताबों में मसरूफ़ रहो, चाहे अच्छे लोगों में मसरूफ़ रहो, चाहे इबादत में मसरूफ़ रहो, चाहे कुरान की तिलावत में मसरूफ़ रहो, चाहे किसी भी अच्छी चीज़ में आप मसरूफ़ रहो, चाहे अपने रिश्तेदार के साथ मसरूफ़ रहें, उनके साथ टाइम स्पेंड करें, अपने खेत खलियान में मसरूफ़ रहें, अपने कारोबार में मसरूफ़ रहें, लेकिन गलत डायरेक्शन में मसरूफ़ नहीं रहना। ऐसा नहीं कि चौक चौराहे पर जाकर लुच्चे लफंगों के साथ आप वही गलत बात, वही अय्याशी वाली बातें, वही ऐशो इशरत की बातें, वही इधर उधर लड़की छेड़ने की बातें, ये सारी चीज़ें करेंगे तो आपका ज़हन साफ़ और शफ़ाफ़ नहीं होगा, बल्कि और ख़यालात से भर जाएगा। इसलिए कोशिश करना है कि अपने आप को सही जगह पे मसरूफ़ तो रखना है, लेकिन सही जगह पे मसरूफ़ रखना है। तो इंशाअल्लाह ताला आपके यहीं से 90% जो भी ख़यालात है वो दूर हो जाएंगे। दूसरी चीज़, नेक लोगों की सोहबत। ये चीज़ हर जगह इम्पोर्टेंट होती है और हर जगह काम आती है। जैसे लोगों के साथ आप रहेंगे ना, आपका ज़हन वैसा बनता जाएगा। आप अगर किसी आलिम के साथ रहते हैं तो आपकी सोच भी वही आलिम वाली आ जाती। आप किसी सिंगर के साथ रहते हो, आप गाना गुनगुनाने लगते हो। आप किसी अच्छे नात ख़ां के साथ रहेंगे, आप नाते पाक पढ़ने लगेंगे। तो जैसे लोगों के साथ आप रहते हैं वैसा बिहेवियर आपका हो जाता है। इसीलिए कहा जाता है कि किसी भी इंसान को बड़ा बनना है तो उसे सबसे पहले यही करना चाहिए कि वो बड़े लोगों के साथ रहने लगे, अच्छे लोगों के साथ रहने लगे। ये जो लोग डरते हैं अच्छे लोगों के सामने बात करने से, बड़े लोगों के सामने बात करने से, उसका बेसिक रीज़न यही होता है कि वो उनके साथ कभी रहे नहीं। तो जब वो चीज़ सामने आती है तो वो हड़क जाते हैं, डर जाते हैं। वो हमेशा रहे छोटे लोगों के साथ, हमेशा रहे लुच्चे लफंगों के साथ, हमेशा रहे लोफरों के साथ। तो जब एक अच्छा स्टेटस वाला आदमी सामने आता है, एक बंदा आता है, तो उनके पास फिर वो हिम्मत नहीं होती, वो जुर्रत नहीं होती। इसलिए आप कैसा बनना चाहते हैं ये नहीं मैटर करता, आप कैसे लोगों के साथ रहते हैं ये ज़्यादा मैटर करता है। इसलिए अपनी सोहबत को अच्छी करें। ये हर चीज़ में, ज़िंदगी के हर मोड़ पर ये बात आपको काम आएगी कि आप कैसे लोगों के साथ रहते हैं। अब आप मोबाइल का ज़माना है, आप कहेंगे कि हमारे इर्द गिर्द, हमारे मोहल्ले में कोई अच्छा इंसान नहीं है, या किसके पास जाएं उसके पास खुद टाइम नहीं है। तो आज मोबाइल का दौर है, अच्छे अच्छे लोग आपके मोबाइल में, वो भी सोहबत है एक तरह से। आप जिनकी वीडियोस देख रहे हैं आप उनके साथ हैं, समझ लो। आप अपने आप को ये महसूस करो कि मैं इनकी सोहबत में हूँ, मैं इनके साथ रह रहा हूँ। आप जिनकी किताबें पढ़ रहे हैं आप उनकी सोहबत में हो, आप जिनके लेक्चर को सुन रहे हैं आप उनकी सोहबत में हो। तो ज़रूरी नहीं है कि आप खोज कर अपने मोहल्ले से निकालें, अपने शहर से निकालें कि हमारे मोहल्ले में कौन है। हाँ, फिज़िकली आप मिलते हैं तो वो ज़्यादा मैटर करता है।
وہ زیادہ ایکسپیرینس دیتا ہے، لیکن اگر نہیں مہیا ہے، اگر نہیں آپ کے پاس موجود ہیں، تو پھر بھی آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ آپ موبائل کے ذریعے اپنی صحبت کو اچھی کر سکتے ہیں، لیکن وہی موبائل آپ کے لیے وبال جان بھی ہو سکتا ہے اگر آپ کی صحبت اچھے لوگوں کے ساتھ نہیں ہو سکی۔ اس لیے کوشش کرنا ہے، سب سے پہلے کوشش کیا کرنا ہے کہ آپ اپنے آپ کو مصروف رکھیں، دوسرا اچھے لوگوں کے ساتھ رہیں، نیک لوگوں کی صحبت اختیار کریں، اور تیسری چیز ہے وہ روحانیت ہے۔ یہ ایسی چیز ہے جو آپ کے اندر کی گندگی کو ختم کرتی ہے، یہ چیز آپ کو اندر سے پاک کرتی ہے۔ روحانیت کے لیے کیا ہے؟ آپ اپنے آپ کو اللہ سے کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی کوشش کریں، اولیاء اللہ کا ذکر کرنے کی کوشش کریں۔ آپ نیک لوگوں جو اللہ کے اچھے بندے ہیں، پرہیزگار بندے ہیں، ان کے دربار میں جانے کی کوشش کریں، وہاں جا کر اپنا ٹائم اسپینڈ کریں۔ یعنی کہ اپنے آپ کو اگر آپ روحانیت کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اچھی زندگی، آپ کے جو خیالات ہیں وہ دور ہو جائیں گے۔ تو یہ 3 اسٹیپ ہیں۔ آخری اسٹیپ پہ تھوڑی سی بات میں اور کرنے کی کوشش کروں گا کہ آپ اپنے آپ کو جتنا ہو سکے نیک کام میں لگائیں۔ یہاں پہ یہ چیزیں بھی آ جاتی ہیں کہ آپ لوگوں کی مدد کریں گے، آپ جو ہے لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے ٹائم اسپینڈ کریں گے، اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ جو آپ کے رشتہ دار ہیں ان کے غموں کو دور کریں گے۔ آپ اپنے ماں باپ سے اچھے طریقے سے بات کریں، اس طرح سے بات کریں جیسے آپ کا بچپن کا زمانہ تھا۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کو روحانیت کی طرف لے کر جاتی۔ کسی اللہ والے کے دربار میں جا کر وہاں پہ قرآن پاک کی تلاوت کریں، فاتحہ پڑھیں، ان کے قدموں میں اطمینان سے جا کر بیٹھیں، وہاں پہ آپ کو سکون ملتا ہے، آپ کو اطمینان ملتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کا خلاصہ یہی ہے کہ جیسی جگہ پہ آپ رہتے ہو ویسے خیالات آتے ہیں۔ یاد رکھو، جو دن بھر قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے اس کے خواب میں بھی قرآن، جو دن بھر لوگوں کے ساتھ عیش موج گویے یہ وہ پارک میں گھومتا ہے، ادھر ادھر گھومتا ہے، اس کے خیالات بھی ویسے ہی آتے ہیں۔ تو جو انسان دن بھر جیسا کرتا ہے، اسی لیے کہا گیا تھا نا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنی ہے تو دن بھر درود پاک پڑھتے رہو، حضور کو اپنے خیالوں میں بسانے کی کوشش کرو۔ تو اپنے خیال میں جس چیز کو آپ دن بھر کرتے ہو وہی چیز آپ کے خیال میں آتی ہے۔ بہرحال یہ دنیا امتحان گاہ ہے، بہت سی چیزیں آپ کی زندگی میں آؤٹ آف کانٹیکٹس بھی آئیں گی، آپ پریشان ہو سکتے ہو، لیکن اس وقت صبر کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ اور اس چیزوں کو اوائڈ کریں گے، دور کریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کامیاب ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ اچھی اچھی کتابیں پڑھیں، اچھی اچھی بکس کو پڑھیں آپ، جن کے اندر اچھے اچھے خیالات ہیں، جن کے اندر اچھی اچھی بہت قیمتی قیمتی چیزیں ہیں۔ آج ایک مشورہ لینے کے لیے لوگ لاکھوں روپیہ لیتے ہیں، لیکن بہت سی ایسی کتابیں ہیں جو آپ کو ایک ایک لائن آپ کی زندگی کو تبدیل کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو انسان ہے وہ سب سے بہترین دوست ہے، وہ نہیں ہے۔ ہمارے انسان تو دوست ہوتے ہی ہیں، لیکن آپ کا سب سے بہترین دوست آپ کی کتاب ہے۔ آپ جس بک کو پڑھتے ہو اور اس سے جتنی زیادہ آپ محبت کریں گے تو آپ کوشش کریں کہ اپنے وقت کو کتابوں کے ساتھ صرف کریں جتنا ہو سکے، چاہے وہ آپ کی جو ہے کلاس کی کتابیں ہوں، چاہے آپ الگ اور ہٹ کر کتابیں پڑھیں، تاریخ کی کتابیں پڑھیں، آپ صحابہ کرام کی تواریخ کو پڑھیں، آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کتابوں کو پڑھیں، آپ مذہب اسلام کس طرح سے اس دنیا میں آیا، ان تمام چیزوں کو اگر پڑھیں گے تو ادھر بھی آپ کے ذہن میں جو باتیں بھریں گی وہ کتاب والی بھریں گی، وہ اچھی باتیں بھریں گی، تو جو وہاں بھرے گا وہی نکلے گا۔ اس لیے کوشش کریں کہ وہاں پہ ان چیزوں کو بھرنا ہے جو آپ کو فائدہ دیتی ہیں، تو وہاں پہ اگر اچھے خیالات بھریں گے تو اچھے خیالات ذہن میں آئیں گے، گندے خیالات اگر بھریں گے تو گندی چیزیں آپ کے ذہن میں آئیں گی۔ اس لیے کوشش کرنا ہے کہ ہمیں اچھی چیزوں کو اپنے مائنڈ میں اتنا بھر دینا ہے کہ بری چیزوں کو آنے کا وقت ہی نہ ملے، ٹائم ہی نہ ملے۔